नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम से सब्सक्राइब कर लें, इसे लाइक करें और दोस्तों में शेयर करें। आज हम आपके साथ बात करेंगे आइन में 18वीं तरमीम जो है उसकी तनसीक के लिए जो की जाने वाली कोशिशें हैं, और वफाकी वज़ीर रेलवे का एक बयान भी है जिसमें उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत 18वीं तरमीम की तनसीक पर सौदेबाजी करने के लिए तैयार है। ये दो बातें हैं जो हैं तो अलग अलग, लेकिन शेख रशीद साहब ने इसको मियाँ शहबाज शरीफ के साथ और इस तरह नत्थी कर दिया है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून शायद इसके बदले कोई सौदेबाजी करना चाहती है। पहले तो हमें ये देखना पड़ेगा ये 18वीं तरमीम है क्या। आइन में 18वीं तरमीम 2010 में पाकिस्तान की पार्लियामेंट ने मुतफ़िक़ा तौर पर मंजूर की। कौमी असम्बली के 342 में से 292 अरकान ने वोट डाले। एक पार्लिमानी कमेटी बनाई गई जो कि आइन की जिसने पूरी उसकी नज़रसानी करनी थी, मियाँ रज़ा रब्बानी जैसे एक बड़े कानूनदान की सरबराही में कई माह की कोशिशों के बाद एक तरमीम तैयार होगी। इस तरमीम में सबसे बड़ी बात यह थी कि सदर के असम्बली डिज़ाल्व करने का इख्तियार को वापस ले लिया गया और वो दोबारा एक बार फिर मुल्क के प्राइम मिनिस्टर चीफ एग्जीक्यूटिव को दे दिया गया। इस तरमीम की सबसे बड़ी बात यह भी है कि इस तरमीम के ज़रिए वज़ीर आज़म को आर्मी सर्विसेज मुसल्लह अफ़वाज की तीनों सर्विसेज के सरबराहान की तकर्री का इख्तियार उन्हें दे दिया गया कि उनकी एडवाइस पे सदर इनकी तकर्री करेगा। सदर की सवाबदीद ख़त्म होगी, लेकिन प्राइम मिनिस्टर जो एडवाइस भिजवाएगा उसमें सदर उस पर दस्तखत करने का पाबंद होगा। इसी तरह इस तरमीम में एक और बड़ी बात की गई कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तकर्री का भी इख्तियार वज़ीर आज़म को दे दिया गया। इसी तरह वज़ीर आज़म को कह दिए कि एक बार फिर 1973 का आइन का तकरीबन अपनी पुरानी पोजीशन पर बहाल हो गया। इसके अलावा इसमें एक और बात की कि सूबों को सूबाई खुद मुख्तारी दी गई। कांकरिंग लिस्ट जो कि 1973 के आइन के बनाते वक्त शामिल थी, कई साल गुजरने के बावजूद ख़त्म नहीं हुई, वो उसको इस आइन में इस आइनी तरमीम में ख़त्म कर दिया गया। सूबों को खासी खुद मुख्तारी दी गई। एक बात ये भी तय हो गई कि सूबों को वो जो मादनी वसाइल हैं उसमें से 50% उनको उसमें से आमदनी भी मिलने लगी। एक लिहाज से आप कह लीजिए कि पाकिस्तान में दोबारा पार्लिमानी निज़ाम जमहूरियत कायम हो गया। अब इस निज़ाम जमहूरियत पर कायम होने के बाद आज तकरीबन आप देखें तकरीबन 10 साल हो गए हैं मुल्क में जमहूरी निज़ाम चल रहा है। सदर के पास इख्तियारात नहीं हैं कि जब चाहे मुंतखब वज़ीर आज़म को घर भेज दे। यही वजह है कि 2-3 हुकूमतें जो हैं वो अपनी मुद्दत उन्होंने पूरी की। यहाँ माजी में यही होता रहा है कि सदर ममलकत के पास इख्तियारात आ जाते थे और एस्टेब्लिशमेंट जब चाहती थी वज़ीर आज़म को घर भिजवा देती थी। अभी हाल ही में एक जो इस वक्त कोरोना वायरस को देखने वाली सेंटर है, कमांड एंड कंट्रोल जो सेंटर है, वहाँ पर जो मीटिंग होती रहती हैं, वहाँ कुछ मसाइल दरपेश हैं जो वफाक और सिंध के दरमियान है। वफाकी हुकूमत से चूँकि 2 कदम आगे चल रही है सिंध की हुकूमत, तो सिंध की हुकूमत की ये कार्रवाई जो है ये वज़ीर आज़म को पसंद नहीं आती और वज़ीर आज़म गायब उन पर तबसरे भी करते रहते हैं। और फिर ये जो मरकज़ और सूबे के दरमियान जो कोई इख्तलाफात पैदा होते हैं, तो इसको ये कहा दिया जाता है कि सारे 18वीं तरमीम जो है ये उसका किया दरा है। ऐसा नहीं है। आइन में जो 18वीं तरमीम हुई है उससे पाकिस्तान ज़्यादा मजबूत हुआ है
اور اس کی مضبوطی کا ایک عنصر یہ بھی نظر آتا ہے کہ پہلی بار پاکستان میں وہ قوتیں جو کہ صوبائی خود مختاری کی بات کرتی تھیں وہ اب خاموش ہو گئی ہیں، اور وہ اس پہ انہوں نے اطمینان کر لیا ہے، اس کے اندر رہ گئے۔ ایک بات جو بتانا میں بھول گیا کہ اس میں بڑی اہم بات یہ بھی ہوئی تھی کہ تیسری بار جنرل پرویز مشرف نے کسی وزیر اعظم پر تیسری بار منتخب ہونے کی پابندی لگا دی تھی۔ اس سے براہ راست محترمہ بینظیر بھٹو اور میاں نواز شریف کا راستہ روکنے کی کوشش کی گئی تھی۔ شومیہ قسمت محترمہ بینظیر بھٹو تو 2007 میں لیاقت باغ میں شہید ہو گئیں، اب صرف رہ گئے تھے میاں نواز شریف۔ لیکن بہرحال یہ آصف علی زرداری صاحب اور وہ باقی قوتوں کی بھی خواہش تھی کہ یہ ایک غیر آئینی پابندی لگائی گئی ہے، یہ ختم ہوگی۔ یہ پابندی ختم ہوئی تو میاں نواز شریف پاکستان کی سیاسی تاریخ میں تیسری بار وزیر اعظم منتخب ہوئے۔ یہ بھی لوگوں کو ایک تکلیف ہے کہ ملک کا وزیر اعظم تیسری بار منتخب نواز شریف ہو گیا۔ پھر اس کے بعد میاں نواز شریف یہ کہا تو جاتا ہے کہ یہ آصف علی زرداری صاحب نے اور دوسرے لوگوں نے خیبر پختونخوا کا نام جو ہے پختون قوم کو خیبر پختونخوا کا نام دیا۔ نہیں، اگر میاں نواز شریف نہ چاہتے تو میاں کبھی بھی خیبر پختونخوا نام رکھا نہیں جا سکتا تھا۔ وہ پختونستان نام رکھنا چاہتے تھے، لیکن میاں نواز شریف اس کی راستے میں حائل ہو گئے۔ انہوں نے پھر اپنی مرضی کا نام بتایا کہ آپ خیبر پختونخوا کر لیں، حالانکہ اس کے ہزارہ کے ہمارے سردار مہتاب صاحب اور سرانجام خان اور اس طرح دوسرے اور رہنما خیبر پختونخوا بھی رکھنے کے حق میں نہیں تھے، لیکن میاں نواز شریف نے اپنے لوگوں کو راضی کیا اور اس کے نتیجے میں ایک ترمیم آ گئی۔ بہرحال آپ یہ دیکھیں کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ میاں نواز شریف نے تیسری بار کی پابندی ختم کرانے کے لیے شرائط مان لی۔ اب پھر باتیں شروع ہو گئی ہیں کہ اسد عمر نے کہیں اپنے تحفظات کا اظہار کر دیا ہے، اور پھر اب ایک شوشہ چھوڑا ہے شیخ رشید نے۔ انہوں نے کہا ہے کہ مسلم لیگ نون کی طرف سے پیشکش کی گئی ہے کہ اگر نیب قوانین میں ترامیم کر لی جائیں، میاں نواز شریف کی جو نااہلی ہے اس کو ختم کر دیا جائے، اور اس طرح دوسرے اور کام جو ہیں جن کی وجہ سے اس وقت زیر تاب ہے مسلم لیگ نون کی قیادت یہ ختم کر دیا جائے، تو 18ویں ترمیم میں وہ مزید تبدیلی لانے کے لیے تیار ہے۔ لیکن میرے اپنی اطلاع کے مطابق ایسی کوئی بات سرے سے بات ہی نہیں ہوئی، نہ کسی نے رابطہ قائم کیا ہے۔ ہاں البتہ کسی کی خواہش ہے تو پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے ایک بات کہی جاتی ہے کہ اگر کوئی مزید آئین میں تبدیلیاں کرنے کی خواہش حکومت کے پاس ہے، کوئی جواز ہے، تو پھر ایک بار پھر آئینی ترامیم پر کوئی کمیٹی بنا لی جائے جس میں تمام سیاسی جماعتیں ہوں اور جائزہ لیں کہ 18ویں ترمیم کی کون سی ایسی شقیں ہیں کہ جن پر عمل درآمد کرتے ہوئے وفاق کو اور صوبوں کو مشکلات پیش آتی ہیں، اس پر وہ غور کرنے کے لیے تیار ہیں۔ لیکن کوئی سمجھوتا نہیں ہو رہا، کوئی لین دین نہیں ہو رہا، نہ ہی میاں نواز شریف کی جماعت کوئی لین دین کر سکتی ہے، کیونکہ ان کا ایک اصولی موقف ہے۔ جس دن اسد عمر کا بیان آیا، آپ نے دیکھا کہ میاں شہباز شریف، بلاول بھٹو زرداری، مولانا فضل الرحمان سمیت تمام اپوزیشن لیڈروں کے درمیان ایک رابطہ ہوا۔ پھر اس کے بعد ایک اعلامیہ جاری ہوا۔ اعلامیہ میں کلیئر کٹ انہوں نے کہہ دیا کہ ہم ہر قیمت پر آئین میں 18ویں ترمیم کا تحفظ کریں گے اور اسے ہر قیمت پر اس کا ساتھ کھڑے ہوں گے۔ اب دیکھنا یہ تھا کہ اگر حکومت اس میں سیریس ہوتی تو حکومت کی طرف سے کوئی لوگوں سے رابطے قائم کیے جاتے اور مسلم لیگ نون بالخصوص اور بالعموم دوسری جماعتوں کے ساتھ کوئی بات چیت کی جاتی۔ خود ہی حکومت پسپائی کا اختیار کر لی۔ اب کہا جانے لگا حکومت کی طرف سے کہ ہماری طرف سے کوئی ایسی تجویز ہی نہیں ہے، لیکن پھر بھی ہمارے ہاں کچھ وزراء شوشے چھوڑتے رہتے ہیں، جس طرح کہ شیخ رشید احمد نے کہا کہ 18ویں ترمیم پر سودے بازی کے لیے مسلم لیگ تیار ہے۔ یہ بات بالکل درست نہیں ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی قیادت کو میں جانتا ہوں، وہ سمجھتی ہے کہ آئین میں 18ویں ترمیم پر وہ سودے بازی کر کے ان سے کوئی نجات حاصل نہیں کر سکتے، اس موجودہ حکومت سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکتے۔ دیکھیں ان کے اختیار میں تو ہے ہی کچھ نہیں ہے، وہ جن سے انہوں نے معاملہ طے کرنا ہے وہ تو ان سے طے کریں گے، جہاں سے ان کی کوئی ان کی جان چھوٹ جائے گی۔ یہ جہاں تک سیاسی موقف ہے اس میں نہیں سمجھتا کہ
पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मौक़िफ़ में कोई कमज़ोरी आई है। आइन में 18वीं तरमीम को ख़त्म करना कोई बच्चों का खेल तो है नहीं, इसके लिए 2/3 अक्सरियत की ज़रूरत है। और मैं नहीं समझता कि आने वाले कई सालों में कोई जमात इस पोजीशन में होगी कि उसे 2/3 अक्सरियत हासिल हो। उस 2/3 अक्सरियत के असूल के लिए वो इतनी उसको हमायत हासिल हो, और उसके बाद जब उसे 2/3 अक्सरियत हासिल हो जाए तो जो जिस तरह चाहे आइन का हुलिया बिगाड़ दे। मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इतनी जो जान है कि वो 2/3 अक्सरियत ले आए, बल्कि अब तो उसकी ज़वाल का वक्त है। और आने वाले दिनों में जब ज़वाल है तो फिर आप ये समझें कि उन कुव्वतों को कामयाबी हासिल होगी जो पाकिस्तान के आइन को मौजूदा शक्ल में बरकरार रखना चाहते हैं। और इसमें जो आइनी तरामीम हुई हैं, जो इसका कैरेक्टर चेंज हुआ है, सदारती से इसको पार्लिमानी निज़ाम की तरफ लेकर गए हैं। पाकिस्तान में पार्लिमानी निज़ाम कायम हो गया है। पाकिस्तान के इस्तेहकाम के लिए पार्लिमानी निज़ाम इसकी ज़मानत है। छोटे सूबे पाकिस्तान में तभी खुश रह सकते हैं जबकि उन्हें सूबाई खुद मुख्तारी हो। लिहाजा ये बात कही जा सकती है कि आइन में 18वीं तरमीम को ना तो कोई मनसूख करने चला है और ना ही कोई मनसूख कर सकता है, और ना ही उन्हें कोई किसी में इतनी जरूरत है कि मनसूख कर ले। पाकिस्तान की अपोजिशन की सियासी जमातें मुतहद हैं, वो ऐसी कुव्वतों के साथ मुकाबला करने के लिए हर वक्त तैयार खड़ी हैं जो पाकिस्तान में आइन में 18वीं तरमीम को मनसूख करना चाहती हैं। शुक्रिया।